अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन किराम, आरिफ अलवी साहब जो हैं वो डट गए और ऐवान सदर में छुपा एक गद्दार जो है वो पकड़ा गया है और उसकी आरिफ अलवी साहब ने निशानदेही कर दी है और उनको फारिग जो है वो किया जा रहा है। इसकी तफसीलात भी मैंने आपके सामने रखनी है कि वो कौन गद्दार है। और दूसरी जानिब नाज़रीन किराम, एस्टैब्लिशमेंट और आरिफ अलवी साहब भी जो है वो आमने सामने इस वक्त आ चुके हैं और एस्टैब्लिशमेंट की इस वक्त कह लें कि दौड़ें लगी हुई हैं। वो क्या कर रहे हैं, और रात गए नाज़रीन किराम इस्लामाबाद में ऐवान सदर के अंदर एक हेलीकॉप्टर की लैंडिंग होती है। उसकी स्टोरी भी मैंने आपके सामने रखनी है कि वो क्या माजरा हुआ और ऐवान सदर में रात गए क्या हुआ था। इसकी तफसीलात भी मैंने आपके सामने रखनी है। और दूसरी जान नाज़रीन किराम, एक स्पेशल अदालत जो है वो तैयार कर ली गई है और आर्टिकल 6 का जो वार है वो भी हो सकता है। इसकी सब की तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन किराम, आज एक दरख्वास्त जो है इमरान खान साहब के हवाले से उसके ऊपर एतराज़ात जो है वो लगा कर वापस की गई है। और दरख्वास्त ये थी कि जो दीगर मुकदमात हैं उनको उनके हवाले से जो इमरान खान साहब हैं उनको गिरफ़्तार करने से जो है वो रोका जाए। तो ये जनाब दरख्वास्त दायर की गई थी वकील सलमान सफदर की जानिब से, और उसमें जो है वो इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से कि उनको दीगर मुकदमात में गिरफ्तार ना किया जाए, तो उसके ऊपर एतराज़ात जिस रात सुप्रीम कोर्ट की जानिब से लगाए गए हैं। वो एतराज़ात क्या हैं? उसमें एक तो एतराज़ ये किया गया कि चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त में आर्टिकल 184/3 के अज्जा को पूरा नहीं किया गया। दरख्वास्त गुजार ने ज़्यादती मुफाद से मुतल्लिक दरख्वास्त 184/3 के तहत दायर की। रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त पर यह एतराज़ भी दायर किया गया है कि दरख्वास्त गुजार ने बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया। दरख्वास्त गुजार ने मुतल्लिका फोरम से रुजू नहीं किया। दरख्वास्त गुजार के पास ट्रायल कोर्ट का फैसला चैलेंज करने का मुतल्लिका फोरम मौजूद था और सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ में कहा गया है कि दरख्वास्त गुजार साबित नहीं कर सका कि कौन सा बुनियादी हक मुतासिर हुआ और ये कैसे अवामी मुफाद का मामला है। एक दरख्वास्त में गैर मुतल्लिका ना समझ आने वाली मुख्तलिफ इस्तिता की गई हैं और ये नाज़रीन किराम ये वो मामला था। और दूसरी जानिब नाज़रीन किराम, मैं आपको ये बताऊँ कि इस वक्त जो सदर आरिफ अलवी साहब के हवाले से जो आर्टिकल 6 का है, ये उनके बाबर अवान साहब हैं, उन्होंने ये आज मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने इस हवाले से बात की और उन्होंने कहा ये बड़ा संगीन जुर्म है, ये जो किया गया है, ये जो बिल का मामला हुआ है इसके ऊपर जो है उन्होंने कहा कि ये बड़ा संगीन मामला है। उन्होंने क्या गुफ्तगू में कहा, उन्होंने कहा एक तो सदर साहब की ट्वीट की बात करें तो सदर ओहदे की पाकिस्तान में 4 हैसियतें हैं और उन्होंने कहा कि सदर जो है वो एक तो बराह रास्त रियासत का सरबराह है और पार्लियामेंट का हिस्सा है। IMF के जो सारे एग्रीमेंट है सदर के नाम पर होते हैं। और उन्होंने कहा कि चौथा ये कि सदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के सुप्रीम कमांडर हैं। और उन्होंने कहा कि ये सारा जो मामला हुआ है ये आइनी ओहदे की हुक्म अदूली जो है वो हुई है और अगर आइनी ओहदे की हुक्म अदूली हो जाए तो वहाँ जो है नतीजा आर्टिकल 6 जो है वो निकलता है और आर्टिकल 186 सदर को इख्तियार देता है कि वो सुप्रीम कोर्ट के सामने सवाल भेजे। तो उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट मामले का खुद नोटिस ले। ये उन्होंने नाज़रीन किराम एक चीज़ कही है, उन्होंने कहा कि ये जो मामला है ये आर्टिकल 6 तक भी जा सकता है, इसका जो नतीजा है वो आर्टिकल 6 भी जो निकलता है और ये नाज़रीन किराम बड़ी संगीन है। और इस हवाले से आज तहरीके इंसाफ वालों ने जो है वो भी जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसके खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की और उस दरख्वास्त में मोहम्मद मकसद सलीम एडवोकेट की जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है और उसमें दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत, वफाकी वजारत कानून और वजारत दाखिला को फरीक बनाया गया है और उसमें नाज़रीन का मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया है कि सदर आरिफ अलवी का बयान सामने आया है कि उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर दस्तखत नहीं किए, एक्ट दुरुस्त तरीक़ाकार के मुताबिक पास नहीं हुआ। दरख्वास्त में ये भी मौक़िफ़ पेश किया गया कि ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट मावरा आइन है। एक्ट के तहत पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों और गैर आइनी इख्तियारात दे दिए गए हैं जिसके तहत पुलिस या कानून नाफिज करने वाले इदारे किसी भी शहरी को घर बुलाकर बगैर वारंट के जो हैं वो दाखिल हो सकते हैं। तो दरख्वास्त में कहा गया कि नए कानून के तहत गिरफ्तार फर्द को मजिस्ट्रेट की अदालत में भी पेश करना ज़रूरी नहीं होगा, जबकि आइन का आर्टिकल 4-19 जो है वो शहरियों को 4-19A शहरियों को जो है वो आज़ादी और बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। तो ये नाज़रीन किराम दरख्वास्त में ये भी इस्तिता की गई है कि अदालत ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट की शिक 2, 4 और 11 को मावरा आइन करार देते हुए कलअदम करे और अदालती फैसला आने तक कानून पर अमल दरामद जो है वो उससे रोके। लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन किराम, इनको आपको पता है कि जैसे ही ये एक तो बिल भी जल्दी में पास किया गया, आरिफ अलवी के साइन करवाए गए, वापस दोबारा जो है वो जॉइंट सेशन में नहीं गया,
تو یہ ساری چیزیں آپ کو پتہ ہے بڑی تیزی سے جب بل پاس ہوا، پھر چند گرفتاریاں بھی ہوئی، اور یہ سارا جو ہے وہ معاملہ جو ہے ناظرین اکرام کیا گیا۔ اب ناظرین اکرام ہوا کیا اس کے اندر، آج جو ہے وہ ایک اسپیشل عدالت بھی تیار کر دی گئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان صاحب کو اور پی ٹی آئی کے چند رہنماؤں کو نشان عبرت بنانے کے لیے اسپیشل عدالت جو ہے وہ تیار کی گئی ہے۔ تو ناظرین اکرام آج اسی عدالت میں جو اسپیشل عدالت تیار کی گئی ہے اس کی تفصیلات بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ناظرین اکرام 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ایف آئی اے کے حوالے کر دیا گیا اور اسی عدالت میں شاہ محمود قریشی کو پیش کیا گیا۔ ناظرین اکرام یہ ملک بھر میں ایک اسپیشل جو ہے وہ عدالت قائم کی گئی اسلام آباد کے اندر، جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ہی مقدمات جو ہے وہ سنے گی، اور اس کے جو سماعتیں ہوں گی یا جو کیس ہوگا، درج مقدمات ہوں گی، ان کی سماعت جو ان کیمرہ ہوگی، اور اس میں جو ہے اسپیشل عدالت جو ہے اس کے جج جو ہیں جج ابو الحسنات کو جو ہے ان کا مقرر کیا گیا ہے، اور یہ کہہ لیں کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تمام جو معاملات ہیں اور وہ اس میں جو ہے وہ دیکھے گی۔ یہ ایک اسپیشل عدالت تیار کی گئی ہے اور ایک اضافی چارج جو ہے وہ دے دیا گیا ہے، اور ان سب کے اندر جو ہے وہ اب ٹرائل چلیں گے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے۔ یہ دیکھیں آپ، تیزی دیکھیں، ادھر جناب بل پاس ہوئے، ادھر گرفتاریاں شروع ہوئی، اور ادھر ایک اسپیشل عدالت بھی تیار کر دی گئی۔ یہ ناظرین کرام یہ صورتحال تھی۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام، صدر نے جو ایوان صدر کے اندر جو غدار پکڑا گیا اس کے اوپر بات کرتے ہیں، پھر اسٹیبلشمنٹ اور ایوان صدر کے اندر رات کیا ہوا وہ اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، صدر نے جو ہے وہ جو غدار ایک پکڑا گیا ہے جو سامنے آیا ہے، میں تو اس کو غدار ہی کروں گا جو صدر کی حکم عدولی کر رہا ہے اور جو ایک آئینی عہدے کی جو حکم عدولی کی جا رہی ہے، تو میں تو اس کو غدار ہی کہوں گا۔ تو ناظرین کرام، جو صدر کے سیکٹری ہیں وقار احمد، یہ بھی ملوث ہیں جی اس کارروائی کے اندر۔ وقار احمد کو صدر صاحب نے جو ہے وہ اپنے عہدے سے ہٹانے کی سفارش کر دی ہے، اور انہوں نے وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری کو خط لکھا ہے کہ صدر مملکت کے سیکرٹری وقار احمد کی مزید خدمات جو ہیں وہ درکار نہیں ہیں۔ کہہ لیں کہ ایک بہت بڑی یہ کارروائی ہے، اور دوسری جانب ایوان صدر نے گریڈ 22 کی آفیسر حمیرہ احمد کو جو ہے وہ سیکرٹری جو ہے وہ مقرر کرنے کی سفارش کر دی ہے۔ تو یہ ناظرین کرام جو ایک غدار ہے اس کو فارغ کر دیا گیا وقار احمد کو، اور کہا گیا کہ حمیرہ احمد جو ہیں ان کو جو ہے وہ آپ لگائیں، یہ 22 گریڈ کی آفیسر ہے۔ اور یہ ناظرین کرام جو چیزیں ہیں، اس کے بعد ناظرین کرام یہ ایک غدار تھے جو سامنے اگر ایوان صدر میں یہ ایک کارروائی ہے، باقی کو میرا خیال نام لینا چاہیے اور باقیوں کے خلاف بھی صدر کو جو ہے وہ کارروائی کرنی چاہیے۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام رات کے ہیلی کاپٹر کے حوالے سے جو معاملہ ہے، ایک تو یہ ہے ناظرین کرام کہ رات گئے ہیلی کاپٹر کی لینڈنگ ہوئی ہے ایوان صدر میں، یہ میں آپ کو اندر کی خبر دے رہا ہوں، اور وہاں پہ جو ہے وہ کون صاحب آئے وہ اس کا نام ہم نہیں لے سکتے۔ تو جناب ایوان صدر میں جا کر کے ڈاکٹر عارف علوی کے اوپر پریشر ڈالا گیا، اور وہاں پہ بڑی سردی گرمی بھی ہوئی، استعفے کے حوالے سے پریشر ڈالا گیا، اور اس حوالے سے جو ہے وہ میں اب آپ کو کیا بات بتاؤں کہ بات جو ہے وہ گالیاں وغیرہ تک بھی گئی ہے۔ اب میں آپ کو بڑے دھیمے انداز میں بتا رہا ہوں، اور بڑی سردی گرمی ہوئی، اور یہ آپ سمجھ لیں کہ جب بات گالیوں تک نکل جائے تو بات کہاں چلی جاتی ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، یہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر اب یہ ساری چیزیں ہیں کہ وہ جو ان کے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ ہیں، ایک سازش کے ذریعے یہ جو قانون پاس کروائے گئے ہیں، اب ان کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں کہ کسی نہ کسی طرح یہ قانون جو ہے واپس نہ چلا جائے، کسی نہ کسی طرح یہ جو معاملات ہیں، یہ جو پاکستان کی عوام کو اپنے مقاصد کے لیے یا جب بھی کسی کو ہم چاہیں تو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے ذریعے اس کی ایسی کی تیسی پھیر دیں، تو وہ قانون جو ہے وہ ہم نے بڑی محنت سے جو ہے وہ ایک سازش کے ذریعے پاس کروایا تو واپس نہ ہو جائے۔ اس وقت ان کی جو ہے وہ دوڑیں لگی ہوئی ہیں۔ تو یہ ناظرین کرام اس وقت معاملات چل رہے ہیں اس سب کے حوالے سے، اور یہ بڑی انفارچونیٹ ہے کہ پاکستان میں غریب عوام کے لیے اس طرح کوئی قانون پاس نہیں کروایا جاتا، جتنی کہ اپنی حکمرانی کو سیاستدان ہو، وہ فوج ہو، اسٹیبلشمنٹ ہو، وہ جتنی اپنی حکمرانی اپنے مفادات کے بل پاس کرواتے ہیں، عام عوام کے لیے کبھی بل پاس نہیں ہوئے۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، اللہ نے کیا